वेलकम बैक। बुलेटिन में सबसे पहले बात होगी रावलपिंडी से, जहां पर अडियाला जेल के 14 कैदी पुलिस एहलकारों की आंखों में मिर्चें फेंक कर भाग गए। पुलिस 36 कैदियों को वैन में डालकर अदालत में वापस अडियाला जेल ले जा रही थी कि रास्ते में कैदियों ने हंगामा किया और एहलकारों पर हमला करके फरार हो गए। बाबर मलिक से इस बारे में तफसीलात जान लेते हैं। बाबर, बताइए क्या डिटेल्स हैं? जी हाँ, आज सुबह अडियाला जेल से तकरीबन कैदी वैन में 36 हवालाती जो मुख्तलिफ मुकदमात में डकैती, इक़दाम कत्ल और खूनी डकैतियों के कत्ल के मुकदमात में मुलविस थे, इन्हें कोहूटा की मकामी मातहत अदालत में पेशी के लिए ले जाया गया। लेकिन पेशी के बाद जब ये वापसी इन्हें अडियाला जेल मुंतकिल किया जा रहा था, इसी दौरान दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की हदूद, थाना सियाला की हदूद चकियां स्टॉप के करीब पहले इन हवालातियों ने वैन में हंगामा राई की। फिर उसके बाद इनके पास मौजूद मिर्चें जो हैं वो उन्होंने पुलिस एहलकार जो गाड़ी में मौजूद थे उनकी आंखों में डाली और 14 कैदी वहां से फरार हुए, जिनमें से 4 को गिरफ्तार कर लिया गया और 10 अभी तक फरार हैं। मुकदमा थाना सियाला में दर्ज किया गया और तकरीबन जो कैदी फरार हुए थे उनकी तमाम शनाख्त और तफसीलात भी जारी कर दी गई। 302 डकैती और इक़दाम कत्ल और दीगर संगीन मुकदमात में। अच्छा, मुकदमा तो थे इनके ऊपर। बाबर, ये बताइए कि कितने एहलकार उस वक्त प्रिजनर वैन में मौजूद थे और ये कैदियों के पास मिर्चें कहाँ से आ गई? देखिए, ये जो भी सूरत हाल है ये पूरी प्लानिंग के साथ हुआ है। पहले मरी की हदूद में भी एक वाकया हो चुका है और अब ये कोहूटा की हदूद में हुआ है और ये पूरी प्लानिंग ही थी। या तो इन्हें कचहरी के अंदर जब ये कैदी कोर्ट में पेश हुए उस दौरान इनको मिर्चें दी गई या इनको ऐसे इनके साथ साजबाश की गई। तो इस हवाले से पुलिस के जो हुकाम है, जिसमें आईजी पंजाब की जानिब से इस वाक़े का नोटिस लिया और आरपीओ रावलपिंडी से इसकी रिपोर्ट तलब की गया है। सीपीओ की जानिब से तश्कील करदा जो टीम है वो तहकीकात कर रही है कि ये कैदी इन्होंने अपने तौर पर ये सारा प्लान बनाया या खुदा न खासा इस मामले में अदालती अमला या पुलिस एहलकार या जेल का अमला या कोई मुलविस है। तो इस हवाले से भी तहकीकात की जा रही है, हर सतह पे तहकीकात की जा रही है। अच्छा, हर सतह पर आप बता रहे हैं तहकीकात हो रही है, तो जिन कैदियों को अभी पकड़ लिया है जो भागे थे उनसे कुछ पता चल सका? सहूलतकार कौन थे उनके? जी हाँ, इन्होंने कुछ इब्तदाई तौर पर बयानात दिए हैं जो तहकीकात जारी होने के बायस पुलिस ने अभी जारी नहीं की। ताहम फरार होने वाले तमाम 10 के 10 कैदी हवालाती जो हवालाती हैं इनकी तफसीलात जारी की गई हैं। इनके नाम और ये किस किस थाने में, किस किस मुकदमे में और किस किस दफात के तहत इनके खिलाफ मुकदमात दर्ज किए गए, वो तफसीलात तमाम की तमाम जारी की गई हैं। लेकिन इस वाक़े की तहकीकात ताहाल अभी तक की जा रही है कि ये जो बयानात जारी किए गए हैं और जो 36 कैदी थे, हवालाती थे। अच्छा बाबर, ये बताइए, बिल्कुल ठीक आप डिटेल बता रहे हैं, जरा ये भी बता दीजिए जो वैन में उस वक्त पुलिस एहलकार मौजूद थे वो पुलिस एहलकार इस वक्त कहाँ हैं? क्या शक की बुनियाद पर उनसे भी तफ्तीश हो रही है? देखिए, पुलिस हर मामले पे हर सतह पर इसकी तहकीकात करेगी। उनसे किसी को मिलने नहीं दिया गया और अभी तक चूंकि उनकी आंखों में मिर्चें डाली गई, उनको इब्तदाई तौर पर तिब्बी इमदाद भी दी गई है। लेकिन चूंकि ये मामला इंतहाई हसास नौयत का है कि इतनी बड़ी प्लानिंग करके 36 हवालाती एक वैन में होते हैं और 14 फरार हो जाते हैं, तो ये बहुत बड़ा वाकया है जिसके ऊपर पुलिस के हुकाम जो है इस मामले पे। क्योंकि दूसरा अहम मामला ये है कि दारुल हुकूमत इस्लामाबाद भी है, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद कोहूटा से जो सहाला रोड है कोहूटा जाता है, ये चकियां स्टॉप, यहाँ पे इन्होंने कैसी प्लानिंग की कि दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की हदूद इन्होंने चुनी और मुंतखब की कि वहां से इन्होंने हंगामा राई शुरू की और वहां से मिर्चें उन्होंने आंखों में डाली और फरार हुए। तो यूं इस्लामाबाद की पुलिस भी इस मामले को देख रही है और रावलपिंडी पुलिस, चूंकि मामला तो पिंडी पुलिस का है और पिंडी पुलिस पंजाब पुलिस की जानिब से इसका नोटिस लिया गया, तो खालिद महमूद हमदानी जो सीपीओ हैं वो भी इस मामले को देख रहे हैं और कोशिश दावा भी किया जा रहा है कि वो फरार होने वाले कैदियों और इस साजिश से मुतल्लिक तमाम हकायक गिरफ्तार भी करेंगे और साजिश से मुतल्लिक तमाम हकायक सामने लाएंगे। लेकिन चूंकि 302 कत्ल के मुकदमा के ये कैदी हैं जो फरार हुए हैं, तो जिन जिन मुद्दइयों के मुकदमात में ये फरार हुए हैं तो उनकी भी जो खुदा न खासा जान को खतरा है, तो पुलिस कोशिश कर रही है कि तमाम मामलात को सिक्योर करने के साथ साथ फौरी तौर पर इन्हें गिरफ्तार किया जाए ताकि मजीद किसी का नुकसान ना हो सके और इस साजिश का पता कराए। जी तो बाबर, कुछ पता चल सका जब ये कैदी फरार हो रहे थे, पुलिस एहलकारों की आंखों में इन्होंने मिर्चें फेंकी, पुलिस वैन के एहलकारों से असलहा वगैरह भी छीनने की कोशिश तो नहीं की?
دیکھیں پہلے تو باقاعدہ طور پر پلاننگ کے ساتھ انہوں نے اس وین میں جو حوالاتی تھے اس وین میں انہوں نے ٹھیک ہنگامہ آرائی اتنی زیادہ کی گئی کہ وین روکنی پڑی. جب وین رکی تو اس وقت انہوں نے کارروائی ڈالی. جب پولیس اہلکار ان کے پاس آیا کیا ہوا تو اس دوران انہوں نے ان کو دبوچا بھی اور ان کی آنکھوں میں مرچیں بھی ڈالی. تو سارے معاملات کو اگر پولیس کا جو تفتیشی ٹیم ہے جو سینئر حکام ہے ساری صورتحال کو دیکھ رہے ہیں, اگر اس میں کوئی ملوث نکلا تو اس کی بھی خلاف محکمانہ کارروائی ہوگی, فوجداری مقدمہ ہوگا. فی الحال تو فرار ہونے والے حوالاتی جو ہے اس مقدمے کے اور اس واقعے سے متعلق مقدمہ دارالحکومت اسلام آباد کی تھانہ سیالہ میں درج کیا گیا جس کی تفصیلات جاری کی گئی. بابر یہ بتائیے تفتیش میں کیا باتیں سامنے آئی ہیں؟ جو وین میں اہلکار تھے انہوں نے کیا موجود جو قیدی تھے خطرناک قیدی جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ 302 کی دفعات بھی ہیں, انہیں ہتھکڑیاں نہیں لگی ہوئی تھی کیا جو اتنی آسانی سے فرار ہو گئے؟ دیکھیں اس میں تو بہت سارے سوال اٹھتے ہیں کہ یہ ان کے پاس مرچیں کیسے آئی اور اتنی بڑی تعداد میں یہ فرار کیسے ہوئے. یہ تو بہت بڑی پلاننگ ہے اور اس کے اوپر مختلف نوعیت کی, کیونکہ ہماری سی پی راولپنڈی سے بھی ہم نے رابطہ کیا, کوشش کی اور ان کے حوالے سے بتایا گیا کہ ہم اس کی تحقیقات کر رہے ہیں. تو یہ اس کی تحقیقات مکمل ہونے تک کوئی چیز بھی سامنے پولیس کی جانب سے ابھی جاری نہیں کی گئی. خصوصی طور پر اگر ذکر کیا جائے راولپنڈی پولیس کا تو وہ اس کی تفصیلات تاحال ابھی ان کی جانب سے جاری نہیں کی. جو ڈیٹیل بابر جاری کی ہیں ان کے مطابق جو 10 قیدی ہیں جو اس وقت پولیس کی تحویل میں نہیں ہے, جو فرار ہو چکے ہیں, ان کی گرفتاری کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں پہلے تو میں ان 10 قیدیوں کے نام آپ کو بتا دوں اور آپ کو یہ جب بتاؤں گا کہ یہ کس کس مقدمے میں ہیں تو انتہائی خطرناک نوعیت کے. اذان حسین ہے 302 اور دیگر دفعات کے تحت مقدمہ اس کے درج ہے. عادل جس کی شناخت ہوئی ہے یہ بھی اقدام قتل اور دیگر مقدمات میں ملوث ہے. عبد الرحمان جو ہے یہ بھی 302 کا مقدمہ ہے. عبد الوہاب جو ہے یہ ڈکیتی کے مقدمہ میں ہے. تو یہ تمام 9C کے مقدمہ میں, اقدام قتل کے مقدمہ میں یہ بہت خطرناک قیدی حوالاتی, کیونکہ اگر یہ قیدی تب ہوتے یا ان کو سزا ہوتی یہ حوالاتی ہی کہا جا سکتا ہے جو اڈیالہ جیل میں جوڈیشل ریمانڈ پہ تھے. انہیں جوڈیشل ریمانڈ جب ہوتا ہے تو انہیں عدالت میں مقررہ تاریخ تک لے جایا جاتا ہے. اس حوالے سے تو یہ بھی دیکھا جائے گا کہ ان کی تاریخ پیشی سے قبل ان کی جیل کے اندر کس کس سے ملاقات ہوئی, کون کون پلاننگ اس میں شامل ہے. جیل کے اندر بھی اگر تحقیقات کی جائے تو جیل سے شروع کر کے ان کو یہاں تک لے جانے اور کورٹ میں پیش کرنے کے سارے معاملات میں جو اس میں شامل ہے ان سب کو شامل تفتیش کیا جائے گا. اور پولیس یہ کرتی بھی ہے کیونکہ یہ ایک بہت بڑا واقعہ ہے اور خصوصی طور پر پنجاب پولیس دعویٰ کرتی ہے کہ وہ بڑے ایفیشینٹ ہے. اگر ایفیشینٹ ہے تو اصل حقائق بھی سامنے آئیں گے. ٹھیک بابر, آپ کا شکریہ تفصیلاً آگاہ کرنے کے لیے. ملک میں اگر کوئی ایسی جگہ ہیں جو محفوظ نہیں ہیں انہیں بند کر دیا جائے. کوئٹہ میں شہید کیے گئے علی مرتضیٰ کے والد کی گفتگو. کہا علی کے دوست نے رات کے سفر سے منع کیا. میری بہو نے دوست کو کال کر کے بتایا ہمارے ساتھ ایسا واقعہ ہوا ہے, علی شاید شہید ہو گئے ہیں. مجھے بھی 5 گولیاں لگی ہیں, 5 گھنٹے ہو گئے کوئی مدد کو نہیں آیا, آپ آ جائیں. بلوچستان حکومت رابطے میں ہے, سندھ حکومت کو شاید پتہ نہیں. تاجر مہناج گلفام نے کہا سندھ حکومت کا کوئی نمائندہ 3 دن گزرنے کے بعد بھی نہیں پہنچا. کزن نے بتایا رات 1 بجے سے صبح 5 بجے تک وہ تنہا تھے, کوئی مدد کو نہ پہنچا. میت ایئر ایمبولنس کے ذریعے نہیں کارگو سے لے کر آئے. پولیس حکام نے کہا نو گو ایریا ہے, سب سے پہلے کچھ نہیں کر سکتے. کراچی میں رینجرز پر حملے میں ملوث افغان دہشت گرد کا اعترافی بیان سامنے آ گیا. گرفتار دہشت گرد عثمان علی نے بتایا کہ وہ افغانستان کے شہر جلال آباد کا رہنے والا ہے. ہمارا تعلق کالعدم جماعت الاحرار سے ہے. ہم سب کو افغانستان میں تربیت دی گئی. ہمیں فوج اور رینجرز میں فرق معلوم نہیں تھا. ہمیں بتایا گیا یہ سب کافر ہیں. عثمان علی ہمارا جماعت الاحرار سر هغه احرار مولوی سے نومیدو یعنی استاد عمر کر سے نومیدو څلور کس راغلي ما سره زمانه علاوه درې نور کسانو یو عبدالهادي یو چې دی هغه جانان نومیدو او یو چې دی عمر فاروق نومیدو. عبدالهادي هغه دی اوس تصویر راخد مرچه دی جانان چې هغه بامي والزو مون خدا وو واسه کې دی عبدالهادي د بلد دی پاکستان هغه د باجوړو هغه تعمیر غونته وو هغه نور خلک مزدوران او دا شینه په ځان ته وتاکونه اصلي هدي عبدالهادي راوړی وزیرستان ما د کلاشن کوپ راکړ مونږ چې دی هغه چې څنګه هغه بم والزو بیا مونږ وردن
ما زه چې څنګه منډه مې واخیسته ازې ته څنګه تلمه بس ولګېدم هملته سمداسته دا هغه د جیکټ راوړه موږ د افغانستان کې دې ټول هغه راکړه تربیت راکړه ټوله لکان به دې پوهېدل بس موږ ته خالي جیکټ یې راوړو موزي پکې صرف وو نور بیا موږ دلته برابر کو جوړم بارود پکې وو موږ ته هلته تربیت راکړه څوک چې دلته راځي دا ټول هر څه ورته ښیي دلته چې دی موږ ته افغانستان نه هر څه کړي وو عبدالهادي دلته بلد وو مخکې هم راغلی یو ځای موږ سره موږ ته ویلې وایي دا رینجر والا ما پېژندم نه ما ته ویلې فوج والا دی او بیا چې دی چې دلته راغلی نو بیا دلته چې موږ بلد شو ما ته ویل دا رینجر والا دی اول ته خو موږ ته ویلې چې دا بس ټول کافر موږ جهاد لپاره راغلي पाकिस्तान का कराची में दहशत गर्द हमले पर अफगान तालिबान हुकूमत को सख्त डिमार्श अफगान नाज़िमुल उमूर को दफ्तर खारजा तलब करके डिमार्श दिया गया तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है पाकिस्तान के सफ़ीर उबैदुर रहमान नज़मानी ने भी अफगान वज़ारत खारजा को इसी नौयत का डिमार्श पहुँचाया कराची में रेंजर्स कैंप पर हमले में अफगान बाशिंदे समेत एक गिरफ्तार जिंदा हमला आवर मुलव्विस थे तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कराची में दहशतगर्द हमला साबित करता है अफगान सरजमीन और अफगान शहरी बदस्तूर पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्द हमलों की मनसूबाबंदी और कार्रवाइयों के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान और कराची रेंजर्स कैंप पर दहशतगर्दी के बाद सिक्योरिटी फोर्सेज ने ऑपरेशन गज़ब लिल हक के तहत पाक अफगान सरहद पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया। वज़ीर इत्तलात अता अतारा ने बताया कि सिक्योरिटी फोर्सेज के ऑपरेशन में 29 खारजियों को हलाक किया गया। इंतहाई मतलूब खारजी कमांडर खान फरोश उर्फ जबाल भी मारा गया। जमातुल अहरार और फितना खवारिज के ठिकानों को निशाना बनाया गया। पाकिस्तान में गैर कानूनी मुकीम अफगान बाशिंदों की गिरफ्तारी का हुक्म वजारत दाखिला ने 10 जुलाई की डेडलाइन मुकर्रर कर दी। मरासले में कहा गया 10 जुलाई से तमाम गैर कानूनी अफगान बाशिंदे गिरफ्तार किए जाएंगे। वजारत दाखिला ने कारआमद वीज़ा के बगैर पाकिस्तान में मुकीम अफगान बाशिंदों की गिरफ्तारी की हिदायत भी कर दी। वफाकी वजारत दाखिला ने मरासला तमाम सूबों के चीफ सेक्रेटरीज, चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद और मुतालिका इदारों को भेज दिया। 11 जुलाई से रोजाना की बुनियाद पर कार्रवाई की रिपोर्ट वफाकी वजारत दाखिला को भेजी जाएगी। ईरान के साथ दोहा में कल मीटिंग तय है। इजलास की दरख्वास्त ईरान की जानिब से की गई। अमरीकी सदर ट्रंप का दावा, कहा सिफारती और फौजी हिकमत अमली के नतीजे में ईरान के पास कभी एटमी हथियार नहीं होगा। उधर BBC ने दावा किया है कि व्हाइट हाउस ने तस्दीक की है कि ईरान से तकनीकी मुज़ाकरात के लिए स्टीव विटकोफ और जेरेड कुशनर दोहा जा रहे हैं। खबरें और भी हैं लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ